अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं अब्दुल रऊफ़ खान, फार्मर पाकिस्तान टेस्ट एंड इंटरनेशनल क्रिकेट प्लेयर। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के एक बहुत ही अच्छे फास्ट बॉलर मीर हमज़ा के बारे में, जिन्होंने आलमोस्ट 29 साल के बाद पाकिस्तान को ऑस्ट्रेलिया में मेलबर्न टेस्ट मैच में फ़तह के दरवाजे पर लाकर खड़ा कर दिया था। मगर अनफॉर्चुनेटली जो पाकिस्तान की बैटिंग थी वो एज़ यूजुअल कोलैप्स हुई और पाकिस्तान टेस्ट मैच नहीं जीत सका। मगर मीर हमज़ा और शाहीन अफरीदी ने बड़ी ज़बरदस्त बॉलिंग की, स्पेशली मीर हमज़ा ने, जिनको 6 साल के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट ने दोबारा चांस दिया टेस्ट खेलने का, और उन्होंने प्रूव किया कि वो बिल्कुल इसके अहल भी थे। और जो पास्ट में उनका टाइम ज़ाया किया गया वो बहुत ही ना सिर्फ उससे उनका करियर डैमेज हुआ बल्कि पाकिस्तान क्रिकेट को भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। मैं इसी सिलसिले में बात करना चाहूँगा कि किस तरीके से जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट है वो हमारे जो यंगस्टर्स हैं उनके कैरियर के साथ खेलती है। जो डर्टी लॉबीज़ जो काम कर रही हैं कराची, लाहौर और पेशावर, उसके बाद इस्लामाबाद की क्रिकेट में, वो किस तरीके से जो अच्छे प्लेयर्स हैं उनका रास्ता रोकती हैं, जो अपने फेवरेट्स हैं, रिश्तेदार हैं, और जो उनके ज़ाती पसंद और नापसंद के दायरे पर पूरे उतरते हैं, उनको किस तरीके से ओबलाइज किया जाता है। और किस तरीके से मीर हमज़ा और आमिर सजाद जैसे जो टैलेंटेड, हाईली टैलेंटेड यंगस्टर्स होते हैं, उनको रास्ता रोक कर उनको गुमनामी की अंधेरों में धकेल दिया जाता है। अब पहले बात करते हैं मीर हमज़ा के बारे में कि इन्होंने 2012 में अपने फ़र्स्ट क्लास कैरियर का आगाज़ किया था। और मुझे याद है क्योंकि मैं भी उस वक्त पोर्ट कासिम की जानिब से फ़र्स्ट क्लास क्रिकेट खेल रहा था। तो ये बहुत ही एक प्रोमिनेंट फास्ट बॉलर थे जिनकी बहुत अच्छी हाइट थी, 6'3" इनकी हाइट थी। उसके बाद इनका एक्शन बहुत अच्छा था, रनअप बहुत अच्छा, बैलेंस और स्मूथ रनअप था, बहुत ही अच्छा इनका जो एक्शन था मुताबिकत रखता था टेस्ट क्रिकेट से और लॉन्ग फार्मेट से। दोनों जानब ये विकेट के स्विंग करते होते थे। और इन्होंने ना सिर्फ बिल्कुल अर्ली ऑन अपने कैरियर के इन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो पाकिस्तान की फर्स्ट क्लास क्रिकेट है उसको इन्होंने इंस्पायर किया, और बड़े जो बैट्समैन हैं उनको इन्होंने आउट किया। उसके बाद 6 साल के बाद होना ये चाहिए था कि अगर कोई फास्ट बॉलर आपको इतना अच्छा मिलता है, जिसका जो एक्शन है या जिसका रनअप है और जिसके बायो मैकेनिक्स है और लॉन्ग फार्मेट को सूट करते हो, तो आपको बगैर हेजिटेशन के उसको पाकिस्तान टीम में लाना चाहिए और उसको साथ रख के कंसिस्टेंट चांसेस देकर उसको तैयार करना चाहिए। मगर हुआ क्या कि इनको 6 साल के बाद, यानी कि ऑलमोस्ट 7 साल के बाद 2018 में अबू धाबी के जो डेड फ्लैट से पिचे हैं उन पर इनको ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ डेब्यू करवाया गया, और फिर थोड़े ही अरसे के बाद इनको साइडलाइन कर दिया गया। और एक दफ़ा फिर दोबारा अब मेलबर्न टेस्ट मैच में जब खुरम शहजाद अनफिट हुए तो फिर इनको चांस दिया गया 6 साल के अरसे के बाद। 2018 से 2024 तक 6 साल का अरसा था जिसमें ये कोई टेस्ट मैच नहीं खेले पाकिस्तान के लिए। मगर इनकी जो परफॉर्मेंस थी वो कंसिस्टेंट बेसिस पे जारी रही। 424 विकेट्स हैं इनकी, 100 कुछ इनके फर्स्ट क्लास मैचेस हैं, 22 पॉइंट समथिंग इनकी इकानमी रेट है, और आउटस्टैंडिंग किस्म का रिकॉर्ड है इनका। मगर आप देखें कि पाकिस्तान का जो थिंक टैंक है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जिनको मैं जायल, नाअहल और इलिटरेट मैनेजमेंट कहता हूँ, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ अपने मफादात को सामने रख कर फ़ैसले करते हैं, अपने रिश्तेदारों को नवाजते हैं, अपने लोगों की इन्होंने डर्टी लॉबीज़ बनाई हुई हैं। और उसके बाद जो इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी है, जो हमारे मीडिया में लोग बैठे हुए हैं, जो हमारे एंकर्स बैठे हुए हैं, जो क्रिकेट के एक्स लेजेंड्स बैठे हुए हैं, उसके बाद ये स्पेशली जो 2-3 शहरों की डर्टी लॉबीज़ काम करती हैं, इस्लामाबाद की, लाहौर की और पिंडी की, वो सिर्फ अपने अपने जहाँ से उनको एजेंडा बेस्ड साफत मिलती है, जहाँ से उनको प्रोजेक्शन मिलती है, और अपने पैसों के लिए वो कुछ लोगों को oblige करते हैं। वही कराची का मीडिया जो कि सरफराज अहमद की शान में दिन रात के क्लबे में ला रहा था कि उनको टीम में लाया जाए, उनके साथ ये हो गया वो हो गया, जो कराची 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 करते थकते नहीं थे, उनके सामने मीर हमज़ा के साथ ये होता रहा। क्योंकि मीर हमज़ा भी कराची बेस्ड हैं, कराची से ही क्रिकेट खेले हैं, 400 विकेटें उन्होंने कराची से ही ली हैं, और जो उनकी टॉप क्लास परफॉर्मेंस थी वो भी कराची से। मगर कभी आपने किसी को नहीं सुना होगा कि उसने इनके लिए आवाज़ उठाई, और इस तरह उनको गुमनामियों में धकेल दिया गया। और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, इससे पहले भी पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा जो टैलेंटेड प्लेयर्स थे उस तरह ज़ाया हुए। मैं सिर्फ कराची की नहीं, आप लाहौर की देखेंगे, अब सारा मीडिया चीख रहा है अहमद शहजाद के लिए, और फिर उनको बगैर परफॉर्मेंस के अब एक दफ़ा फिर 6 दफ़ा उनको परफॉर्मेंस पे बाहर निकाला गया, और फिर बगैर परफॉर्मेंस पे एक दफ़ा फिर पाकिस्तान की जो नेशनल कैंप था T20 का उसमें उसको शामिल कर दिया गया, सिर्फ मीडिया के और इन लोगों के प्रेशर पे। मगर उसी लाहौर के मीडिया ने कभी भी आपने नहीं देखा होगा कि आमिर सजाद के लिए आवाज़ उठाई, और इसीलिए पाकिस्तान के एक बहुत बड़ा तबका आमिर सजाद के नाम से नावाकिफ़ है। मेरा ख्याल है, क्योंकि मैंने एक बड़ा लंबा अरसा फर्स्ट क्लास खेली है, 150 फर्स्ट क्लास मैचेस बेताशा मैंने दूसरे मैचेस ग्रेड 2 के, और इसके अलावा पाकिस्तान के तीनों फार्मेट को मैंने रिप्रेजेंट किया हुआ है।
پھر اس کے بعد میری ریسرچ ہے اس میں نے عامر سجاد جیسا بیٹسمین بہت کم پاکستان کی کرکٹ میں دیکھا. اگر اس کو پاکستان کرکٹ میں کھلایا جاتا, پاکستان کی ٹیم میں لایا جاتا, تو میرا خیال ہے کہ وہ نہ صرف بڑے ریکارڈ توڑتا بلکہ وہ انضمام الحق, جاوید میاں اور محمد یوسف کی لائن میں بھی کھڑا ہو سکتا تھا. وہ اتنا ٹیلنٹڈ بیٹسمین تھا. اس نے 163 فرسٹ کلاس میچز کھیلے, آلموسٹ 10,000 رنز ہیں اس کے, 17 سینچریز ہیں, بے شمار 50s ہیں, 150 اس کے کیچز ہیں. آؤٹ اسٹینڈنگ کرکٹر تھا, آؤٹ اسٹینڈنگ اس کی ٹیکنیک تھی. مگر کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ لاہور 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 کرنے والوں نے, پنجاب کی رٹ لگانے والوں نے کبھی عامر سجاد کا نام بھی لیا, اور وہ قصہ پارینہ بن گئے, ان کا کیریئر ختم ہو گیا جس طرح, اور ان کو بالکل ایک ناکامی اور گمنامی کے اندھیروں میں دھکیل دیا گیا. اسی طرح جس طرح میر حمزہ کے پاس, لکیلی میر حمزہ, خرم شہزاد اور اس کے بعد علاوہ جو ایک دو ورلڈ کپ میں ناقص پرفارمنس رہی ہیں, انجریز ہوئی ہیں فاسٹ بالرز کو, ان کی وجہ سے وہ پاکستان ٹیم میں 12 سال کے بعد واپس آ گئے. اب دیکھیں کہ کیا سینس بنتی ہے کہ ایک فاسٹ بالر جس نے 2011-12 میں اپنی فرسٹ کلاس کیریئر شروع کیا اور اس وقت سے پرفارم کر رہا ہو, اس کو 12 سال کے بعد آپ تیسرا ٹیسٹ میچ کھلا رہے ہوں, تو یہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے یہ. کیونکہ جو یہ ڈرٹی لابیز کام کرتی ہیں اور جو انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہمارے میڈیا میں, سوشل میڈیا میں, اور ہمارے جو ٹاپ کلاس اینکرز ہیں, ٹیسٹ کرکٹرز ہیں, ان میں ہے, اس سے پاکستان کرکٹ کو نو وے پر لا کر کھڑا کر دیا. اور ایسے جو ٹیلنٹڈ ینگسٹرز ہیں ان کا کیریئر بالکل تباہ و برباد کر رہے ہیں. یہ لابنگ کرتے ہیں, اپنے اپنے جو فیورٹ لوگ ہیں ان کی لابنگ کرتے ہیں, ان کے لیے راستے بناتے ہیں اور ان کو پاکستان ٹیم میں لے آتے ہیں. جس طرح آپ نے ورلڈ کپ میں, ایشیا کپ میں, اور پیچھے 3-4 سیریز ہیں اور 2 سال میں پرفارمنس دیکھی ہوگی نواز کی, شاداب خان کی, شان مسعود کو 20 اننگز کے فیلئر کے بعد پاکستان کا کیپٹن بنا دیا گیا. اور بھی بے تحاشا لوگ ہیں جن کو, اس کا فہیم اشرف ہے, ان کو بار بار بغیر پرفارمنس کے لایا جاتا ہے. امام الحق بغیر کسی پرفارمنس کے پاکستان کی ٹیم کے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں. تو جو اسی طرح زین عباس جنہوں نے 290 رنز کیا, کسی میڈیا میں, کسی پاکستان کرکٹ بورڈ کی آپ کو یہ جو ویب سائٹ ہے اس پہ ان کی پروجیکشن نظر نہیں آئے گی. مگر وہیں پہ شان مسعود اگر یا امام الحق 150 یا 100 رنز فرسٹ کلاس میں کرتے ہیں تو ان کو بے تحاشا پروجیکشن دی جاتی ہے. اس کو کہتے ہیں انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی کی بدترین مثال, اور جو زرد صحافت پاکستان میں ہوتی ہے وہ دنیا میں کہیں بھی ممکن نہیں ہے, اور خاص کر سپورٹس کے شعبے میں. تو اب میرا یہ ویڈیو بنانے کا یہ مقصد ہے کہ ابھی بھی آپ ہوش کے ناخن لیں, اور جو میرٹ پر لوگ ہیں ان کو پاکستان کرکٹ بورڈ میں اوبلائج کریں جن کا کسی لابی کے ساتھ, کسی لاہور, کراچی, پنجاب, سندھ, سرحد, بلوچستان, کسی ڈرٹی لابی کے ساتھ ان کا تعلق نہیں ہے. وہ کلین ان کا کریکٹر ہے, اس کے بعد انہوں نے کلین کرکٹ کھیلی ہوئی ہے, کہ ٹینٹڈ نہیں ہے کسی, انہوں نے میچ فکسنگ یا جوئے کی کسی چیز میں انوالو نہیں رہے, بالکل صاف ستھرا کرکٹ کا ان کا کیریئر ہے. ایسے لوگوں کو پاکستان کرکٹ میں لایا جائے گا تو جو ٹیلنٹڈ لوگ ہیں ان کو موقع ملے گا, اور میر حمزہ جیسے بے شمار اور جو ینگسٹرز ہیں وہ برباد نہیں ہوں گے. اب دیکھیں کہ اس نے کتنی اچھی پرفارم کیا. میر حمزہ نے آسٹریلیا کے خلاف پاکستان کو بالکل دروازے پر لا کر کھڑا کر دیا تھا, مگر انفارچونیٹلی ہم 29 سال کے بعد ہم نے ایک بہت ہی آسان موقع وہ گوا دیا. اب امید ہے کہ میر حمزہ کو اور اس جیسے جو دوسرے ینگسٹرز ہیں ان کو کنسسٹنٹ بیسس پر چانس دیا جائے گا پاکستان کرکٹ میں. اور جس طرح پاکستان کے بچوں کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے اور ان کو قصہ پارینہ بنا دیا جاتا ہے, ان کو گمنام کر دیا جاتا ہے انتہائی ٹیلنٹڈ بچوں کو, اس پر پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو ہائی افیشلز ہیں وہ ہوش کے ناخن لیں گے. اور جو پیٹرن ان چیف ہیں ان کو بھی میرا خیال ہے کہ اگر ان کو وزیر اعظم کا پیٹرن ان چیف بننے کا شوق ہے, پاکستان کرکٹ اپنے ہاتھ میں رکھنے کا شوق ہے, تو پھر اس طرح کے جو فیصلے ہیں ان پر بھی ان کو آنکھ اور کان اپنے کھول کر رکھنے ہوں گے, تاکہ جو انتہائی ٹیلنٹڈ ینگسٹرز ہیں پاکستان کے ان کے ساتھ اس قسم کا مس بیہیو نہ ہو اور ان کے کیریئر کو بالکل تباہ و برباد نہ کر دیا جائے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. آئندہ انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں.